पाकिस्तान नेवी रुकने का नाम नहीं ले रही और आईएनएस विक्रांत के ताबूत में आखिरी कील के लिए एक कामयाब मिसाइल का तजर्बा किया गया। अब भारतीय नेवी पाकिस्तान नेवी के निशाने पर आ चुकी है। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि अफगानिस्तान में अफगानिस्तान फॉर सेल, अफगानिस्तान बराए फरोख्त के बोर्ड्स लग चुके हैं और सरजमीन अफगानिस्तान की किसको बेची जा रही है, मादनियात किसको बेचे जा रहे हैं, मिनरल्स किसको बेचे जा रहे हैं, उस हवाले से एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। साथ ही साथ सऊदी अरब ने इजराइल के हवाले से बड़ा एक वाज़े मौक़िफ़ अमेरिका को और पूरी दुनिया को दे दिया है कि जब तक फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम नहीं किया जाता तब तक हम इजराइल के साथ मामलात नॉर्मलाइज नहीं करेंगे। अब्राहीमी मुआहिदे का हम हिस्सा कभी भी नहीं बनेंगे। ये पैगाम दे दिया गया है अमेरिका को। साथ ही साथ ईरान की जानिब से शुक्रिया अदा किया गया पाकिस्तान का और उस प्रोपेगंडे को ज़मीबोस किया गया है जो कि भारतीय अकाउंट्स की जानिब से और भारतीय इंटेलिजेंस के अकाउंट्स की जानिब से बड़ा एक्टिव था आज से कुछ दिन पहले तक। उस हवाले से भी आपको बताएंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और DGISPR तर्जमान पाक फौज की जानिब से भी कुछ दो टोक ऐलानात किए गए हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं 27वें नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरका से खिताब किया गया GHQ में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने, और उन्होंने ये एक बात जो है वो वाज़े तौर पर तमाम दुश्मनान पाकिस्तान को बता दी कि मुल्की सालमियत पर, सिक्योरिटी पर, शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर किसी भी किस्म का कोई भी समझौता हरगिज़ नहीं किया जाएगा। अगर पाकिस्तानी सरजमीन को कहीं से भी कोई भी खतरा हुआ तो फिर उस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा, बल्कि उसको जवाब दिया जाएगा शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, इस मुल्की सरजमीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। उन्होंने कहा कि बैरूनी हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी और कुछ पेचीदा चैलेंजेस के बावजूद हमारी फ़ौज, मुसल्लह अफ़वाज कौमी सलामती के लिए पुरज़्म है और इस मुल्क पर कोई आंच भी हम नहीं आने देंगे। इस मुल्क के किसी शहरी को भी अपनी ज़िंदगी से मुताल्लिक़ ये गुमान नहीं होना चाहिए कि बैरूनी अनासिर और प्रॉक्सीज़ और ग्रुप्स उनको कोई ख़तरा पहुंचा सकते हैं। उनसे पहले हमारी फ़ौज जो है, हमारी आर्म्ड फोर्सेस, वो इस वतन की सलामती के लिए, अपने शहरियों की सलामती के लिए अपनी जान का नजराना पेश करेगी। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान आर्मी के लिए मुल्की सरहदी सालमियत, सिक्योरिटी और हर पाकिस्तानी शहरी का तहफ़्फ़ुज़ ये अव्वलीन तरजीह है। शहरी के तहफ़्फ़ुज़ में किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। हम इंशाअल्लाह अपने दुश्मनों के तमाम मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाएंगे। इसके साथ साथ तर्जुमान पाक फौज DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की जाने से भी सीनियर सहाफ़ियों से मुलाकात की गई, गुफ्तगू की गई, प्रेस कॉन्फ्रेंस से की गई सीनियर सहाफ़ियों से, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का मसला एक्चुअली वो अफ़गानिस्तान की अवाम से नहीं है, अफ़गानिस्तान की पॉलिसीज़ से है, उनकी रियासती पॉलिसियों से है, वहाँ की लीडरशिप से है। और हमने आपको बारहा बताया था कि हमारा झगड़ा, हमारी लड़ाई, हमारी जंग अफ़गानिस्तान की अवाम के साथ नहीं है, हमारी जंग उन अनासिर के साथ है जो अफ़गानिस्तान की सरजमीन से ऑपरेट हो रहे हैं। हमारी जंग उन अनासिर के साथ है जो अफ़गान सरजमीन को एज अ प्रॉक्सी इस्तेमाल होने दे रहे हैं और पाकिस्तान की सालमियत के लिए वो ख़तरा है, जो कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, इसको डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, पाकिस्तान को फलता फूलता हुआ, तरक्की करता हुआ एक्चुअली वो नहीं देख सकते। फिर जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के हवाले से भी उनकी जो स्टेटमेंट है वो मंजर आम पर आई। उन्होंने ये कहा कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल एक कानूनी और अदालती अमल है, इस पर कयास आराइया नहीं होनी चाहिए। फिर अफ़गानिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं उस पर बात की गई। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात के हवाले से जो बात की गई, उन्होंने कहा कि हमारे इनसे मुज़ाकरात हुए थे, मुज़ाकरात चल रहे थे इस्तांबुल में, इनको हमने समझाने की कोशिश की, हमने अपने पॉइंट्स रखे, हमने प्रूफ्स रखे, हमने शवाहिद रखे, और उसके बाद उन्होंने कहा कि 6000 दहशतगर्दों को हम पाकिस्तान में दाखिल कर देंगे। हम उन्हें शवाहिद दिखा रहे हैं कि उनकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, ये प्रॉक्सीज़ वहाँ से एक्टिव है, और वो धमकी दे रहे हैं कि 6000 दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल कर देंगे। फिर अपने बच्चों को वो गलत सबक सिखा रहे हैं। साथ ही साथ नाज़रीन, उन्होंने जो बात की बड़ी एक इम्पॉर्टेंट कि उनके नज़रियात अभी क्या हैं, वो ग्रेटर पख्तूनिस्तान की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान को एक्चुअली तोड़ने की बात कर रहे हैं। लेकिन
کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا، اور پاکستانی فوج مکمل طور پر تیار ہے اس ملک کی سلامتی کے لیے. یہ ان کی جانب سے شورٹی دی گئی تھی اور عوام کے تحفظ کی شورٹی بھی ان کی جانب سے دی گئی تھی. تو یہ تمام تر مذموم عزائم جو کہ دشمنوں کے ہیں ان کو ناکام بنایا جائے گا. اور انہوں نے کہا کہ ہماری ہر حکومتی سطح پر بھی مذاکرات اور بات چیت جو ہے ان کے ساتھ جاری ہے. اپنی پاکستان کی جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کے ساتھ ان کی تمام تر پلاننگز کو انشاءاللہ جو ہے وہ ناکام بنائیں گے. اور بلوچستان کی حکومت کے ساتھ بھی رابطے میں ہے اور وہاں پر دہشت گردی کے خاتمے کے لیے بھی مکمل طور پر ہم تیار ہیں، پرعزم ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ خیبر پختونخوا کے اندر سے بھی انشاءاللہ دہشت گردی کو مکمل طور پر ایلیمنیٹ کر دیا جائے گا. ناظرین، اب بات کرتے ہیں بھارتی نیوی کے لیے ایک خطرہ، بہت بڑا خطرہ. پاکستانی نیوی رکنے کا نام نہیں لے رہی. اسمیش میزائل کا ایک کامیاب تجربہ کیا گیا ہے اور یہ بیلسٹک ہے، اینٹی شپ میزائل ہے جو کہ بھارت کے INS وکرانت ایئر کرافٹ کیریئر کے تابوت میں آخری کیل کی مانند ثابت ہوگا. اور ایک میزائل اب پوری بھارتی نیوی کو انہوں نے جو ہے وہ نشانے پر اپنے رکھا ہوا ہے پاکستانی میزائل نے. اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ میڈ ان پاکستان ہے. خاص بات یہ ہے کہ مقامی طور پر تیار کر دے، ہماری اپنی ٹیکنالوجی ہے. اٹس کمپلیٹلی 100% میڈ ان پاکستان. تو یہ بھارت کی نیندوں کو حرام کرنے کے لیے کافی ہوگا. افغانستان کے سیل کی جو ہم بات کر رہے تھے، اب افغانستان کے اسی قندھار گروپ نے اپنی سرزمین کو بیچنے کی تیاری کر لی ہے. اب سوال یہ ہے کہ سرزمین کس کو بیچی جا رہی ہے؟ سرزمین ناظرین بیچی جا رہی ہے بھارت کو، اور بھارت پاکستان کو سٹیبل نہیں دیکھنا چاہتا. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم افغانستان سے مزید کشیدگی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. افغان سرحد سے وہ اپنے منرلز بیچنے کو تیار ہیں، اپنی سرزمینیں بیچنے کو تیار ہیں، اور افغانستان فور سیل کے بورڈز لگ چکے ہیں. اور بھارت کو وہ تمام تر سرزمینیں، منرلز اور جتنے بھی ان کے اہم علاقے ہیں ان کو بیچنے کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے. سعودی عرب کے حوالے سے ایک بڑی خبر ہے، اور وہ بڑی اور اچھی خبر یہ ہے کہ سعودی عرب نے پوری دنیا کے سامنے اپنے نیریٹو کو بیان کر کے رکھ دیا ہے. ابراہیم اکارڈز میں شمولیت کے حوالے سے، جو کہ بڑی کوشش کی جا رہی تھی ٹرمپ کی جانب سے کہ سعودی عرب ان کے ساتھ شامل ہو جائے، سعودی عرب اس معاہدے میں شامل ہو جائے، سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو نارملائز کر لے. اور اگر وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو نارملائز کریں گے تو اس کے بعد دیگر عرب ممالک بھی ان کو دیکھتے ہوئے ان کے نقش قدم پر چلیں گے، اور اس طریقے سے اسرائیل کے ساتھ دیگر اسلامی ممالک کی اور عرب ممالک کی کشیدگی ختم ہو جائے گی. لیکن اب اس پلان پر پانی پھر چکا ہے. اب وہ خیال زمیں بوس ہو چکے ہیں، اب وہ خیال لڑکھڑا چکے ہیں، ختم ہو چکے ہیں. کیونکہ سعودی عرب نے ایک واضح پیغام دے دیا کہ جب تک فلسطین ایک آزاد ریاست کے طور پر نہیں بن جاتی، جب تک ہم فلسطین کو ایک آزاد ریاست کے طور پر نہیں دیکھ لیتے، تب تک ہم کبھی بھی ابراہم ایکارڈز میں شامل نہیں ہوں گے. بھارتی اکاؤنٹس کی جانب سے ایک اور پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. اب اس کو ایران نے بھی ایکسپوز کر دیا ہے اور اس کو بھی پوری دنیا کے سامنے عیاں کر دیا ہے. بھارت کی جانب سے جو پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا وہ یہ کیا جا رہا تھا کہ پاکستان نے ایران کا ساتھ نہیں دیا تھا، اور ایران یہ کہہ رہے کہ پاکستان نے ہمارا ساتھ نہیں دیا تھا ایران اور اسرائیل کی جنگ کے دوران، 12 روزہ جنگ جو ہوئی تھی اس کے دوران. تو اب یہ فیک پروپیگنڈا بھارتی اکاؤنٹس کی جانب سے پھیلانے کی کوشش کی جا رہی تھی. ایران نے ایک مرتبہ پھر سے شکریہ پاکستان کا ہے، شکریہ ادا کیا ہے. اور ہمیں یاد ہے تشکر پاکستان کے وہ نعرے جو کہ اسرائیل کے ساتھ جنگ کے دوران ایران کی پارلیمنٹ میں لگے تھے، اور پاکستان کا جس طریقے سے شکریہ ادا کیا گیا تھا اور پاکستان کے رول کو جس طریقے سے ڈیفائن کیا گیا تھا، اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان جو پاکستان آئے تھے، تو یہ سب ہمیں یاد ہے. بھارتی پروپیگنڈا ایران نے ایک مرتبہ پھر سے ایکسپوز کر دیا، زمیں بوس کر دیا ہے. اور یہ بھارت کے منہ پر ایک تھپڑ ہے کہ بھارت کی ہر وہ کوشش جو کہ پاکستان کے خلاف وہ کر رہے ہیں وہ آہستہ آہستہ ناکام ہوتی چلی جا رہی ہے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.